बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, रेडियंट सेकेंडरी स्कूल के तवज्जुह से वीडियो लेक्चर्स का जो सिलसिला जारी है, उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं आज मोरखा 9 जुलाई 2020 बरोज़ जुमेरात वीडियो लेक्चर नंबर 12 का आगाज़ करूँगी, जो कि मज़ामीन 1 ta 5 पर मुश्तमिल है। जैसा कि बच्चों आपको ये बात अच्छी तरह मालूम है कि मज़ामीन के नोट्स आपको पहले फराहम कर दिए गए थे। आज हम इन्हीं मज़ामीन के हवाला जात को पढ़ेंगे और इनके मफ़ाहीम समझेंगे ताकि इनको अच्छी तरह से याद किया जा सके, क्योंकि पेपर्स में ये मज़मून 15 नंबर का होता है और हवाला जात के मखसूस नंबर होते हैं, इसलिए इनको अच्छी तरह से ज़हन-नशीं भी करना है और तहरीरी मश्क भी करनी है। अज़ीज़ तलबा, वीडियो लेक्चर नंबर 12 के हिस्से अव्वल में हम मज़ामीन 1 और 2 के हवाला जात पढ़ेंगे। डियर स्टूडेंट्स, हमारी उर्दू की दरसी किताब उर्दू क़वायद व इंशा में मज़मून नंबर 1 है आब ज़मज़म। तो बच्चों, इसके हवाला जात जो है वो पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा इसका तारुफ जान लेते हैं। ज़मज़म के लफ्ज़ी मायनी है ठहर जा, और आब ज़मज़म का ये मुक़द्दस कुआं हरम शरीफ के सहन के तहखाने में मौजूद है और इसका बबरकत पानी हम मुसलमानों के लिए बाइसे शिफा है। तो बच्चों, ये चश्मा उस वक्त फूटा जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीबी हाजरा और अपने प्यारे फर्जंद जनाब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के हुक्म पर मक्का के रेगिस्तान में छोड़ आए थे। और जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम प्यास से बिलबिलाने लगे तो उन्होंने ज़मीन पर अपनी एड़ियाँ रगड़ी और इसके नतीजे में ये चश्मा जो है वो जारी हुआ था, और आज भी ये चश्मा इसी तरह से रवां दवा है। हवाला नंबर 1 है, जो कि एक बंद है। दुनिया को दिखा आज कोई हुस्ने करामत, तू चश्मे हेवा है जहाँ आलमे जुल्मात, इस दौर में तू मंबए अनवार है अब भी, तारीकीए आलम में ज़ियाबार है अब भी। पहले मायने लिख लीजिए। हुस्ने करामत, करिश्मात की, मौजज़ात की खूबसूरती। चश्मे हेवा, आब हयात का रवायती चश्मा। आलमे जुल्मात, अंधेरी दुनिया। दौर कहते हैं अहद को, ज़माने को कहते हैं। मंबई अनवार, रोशनियों का सरचश्मा, रोशनियों का मजमुआ। तारीकी आलम, तमाम दुनिया का अंधेरा, तमाम दुनिया की तारीकी। ज़ियाबार यानी रोशनी से भरा हुआ, रोशनी लिए हुए। इसका मफ़हूम कुछ इस तरह से है। इस शेर में शायर कहता है कि आब ज़मज़म का ये रवायती चश्मा जो आज से कई 100 साल पहले जारी हुआ था और इसने अंधेरे में रोशनी का काम किया और अपने मौजज़ात की, करिश्मात की खूबसूरती को लोगों पर अया किया, यानी जनाब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की प्यास बुझाई। दूसरा मिसरे में कहा गया है कि चश्मे हवा है तू जहाँ आलमे ज़ुल्मात। यहाँ आब ज़म के चश्मे को आब हयात के कुएं से तशबीह देते हुए शायर ने कहा है कि वो लोग जिनकी असल आब हयात के चश्मे यानी बहर ज़ुल्मात तक रसाई मुमकिन नहीं, तू यानी आब ज़मज़म की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं कि तू उनके लिए एक मौजज़ा और करिश्मात की खूबसूरती लिए हुए है, यानी तेरे मौजज़ात और करिश्मात इंतहाई खूबसूरत हैं। यही वजह है कि आज भी ये हमारे लिए बाइसे नूर और शिफा है और दुनिया इससे भरपूर तरीके से फैज़याब हो रही है, शिफा पा रही है। हवाला नंबर 2, बदतर अज़ अंदेशे सूदो ज़यां है ज़िंदगी, है कभी जहाँ और कभी तस्लीम जहाँ है ज़िंदगी। बदतर अफजल बुलंद, अज़ कहते हैं से, अंदेशा डर खौफ, सूद का मायनी है नफ़ा। वाव आया है बच्चों, तो वाव हरफ अतफ है और इसके मायने हैं और। ज़या नुकसान को कहते हैं। तस्लीम मान लेना। अब इसका मफ़हूम कुछ इस तरह से बनता है, ज़िंदगी की हकीकत नफ़ा व नुकसान के ख़दशे से बालातर है। यही वजह है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की मोहब्बत में, अल्लाह ताला के इश्क में बेख़तर आतिश नमरूद में कूद पड़े थे। बच्चों, ज़िंदगी इस चीज़ का नाम नहीं कि इंसान नफ़े की खुशी और नुकसान के खौफ में मुब्तला रहे, बल्कि ये नफ़ा नुकसान की कैलकुलेशन से कहीं बढ़कर है। दूसरा मिसरा देखें, है कभी जहाँ से मुराद क्या है कि कभी इंसान की अपनी मर्ज़ी और खुशी चलती है
اور اگلا ہے کبھی تسلیم جاں، تو اس سے مراد یہ ہے کہ کبھی دوسروں کی مرضی اور منشا کو ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے، یعنی زندگی میں نفع نقصان، زندگی جو ہے وہ نفع نقصان سے کہیں بالا تر چیز کا نام ہے۔ کہیں پر زندگی میں حالات واقعات ایسے پیش آتے ہیں کہ انسان کو اپنی مرضی چلانی پڑ جاتی ہے، اپنی مرضی پر جو ہے وہ اس کے تمام معاملات طے پاتے ہیں، اور کبھی دوسروں کی مرضی اور منشا کو جو ہے اسے قبول کرنا پڑتا ہے۔ حوالہ نمبر 3 جو کہ ایک قرآنی آیت ہے، اس کا ترجمہ یہاں پر پیش خدمت ہے۔ بے شک صفا و مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، تو جو اس گھر کا حج یا عمرہ کرے اس پر کچھ گناہ نہیں کہ وہ ان کے درمیان سعی کرے۔ بچوں یہاں پر صفا اور مروہ 2 پہاڑیوں کا ذکر کیا گیا ہے، جن کے درمیان حضرت بی بی ہاجرہ علیہ السلام جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی چہیتی زوجہ تھیں، اپنے لختے جے کر جناب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیاس بجھانے کے لیے دیوانہ وار چکر لگاتی رہی تھی۔ تو بچوں رب کعبہ کو اپنی اس عاجز اور ناتواں بندی کی یہ ادا اس قدر پسند آئی کہ اس سعی کو، یعنی ان کی اس کوشش کو جو وہ چکر لگاتی رہی تھی، مناسک حج میں شامل کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی زائرین حج و عمرے کی سعادت حاصل کرنے جب جاتے ہیں تو ان کے لیے صفا و مروہ کے درمیان چکر لگانا لازم ہے، اور یہ سلسلہ تا قیامت جاری رہے گا۔ بچوں حوالہ نمبر 4 ایک ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اگر اس کو روکا نہ جاتا تو یہ روئے زمین پر ہر شے کو سیراب کرتا۔ تو بچوں یہاں پر بتایا گیا ہے کہ حضرت بی بی ہاجرہ نے اپنی اور اپنے بچے کی پیاس جو ہے وہ آب زمزم سے بجھائی تھی، اور اس چشمہ بلاخیز کو انہوں نے حکم دیا زمزم یعنی ٹھہر جا۔ تو پھر اس کے بعد انہوں نے اس کے گرد مٹی اور پتھر سے ایک دیوار سی بنا دی تھی، اور اس طرح یہ پانی رک گیا۔ اسی متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اس چشمہ بالاخیز یعنی یہ جو چشمہ اچانک پھوٹا تھا اس کو اس وقت روکا نہ جاتا تو یہ سطح زمین پر ہر شے کو پانی سے بھر دیتا۔ حوالہ نمبر 5 جو کہ ایک شعر پر مشتمل ہے، اور وہ پانی کے چشمے پر مقام کارواں، اہل ایمان جس طرح جنت میں گرتے سلسبیل۔ چشمہ کہتے ہیں کنویں کو، مقام مرتبے کو کہتے ہیں، جگہ کو کہتے ہیں، کارواں قافلہ، جنت میں جنت بہشت کو کہتے ہیں، گرد کہتے ہیں پاس کو، قریب کو، سلسبیل جنت کی نہر کا نام ہے۔ اس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے، آب زمزم کے چشمے پر لوگ قافلوں کی صورت میں اس طرح جمع ہوتے ہیں کہ جیسے سلسبیل کے گرد جمع ہوں گے۔ بچوں سلسبیل جنت کی ایک نہر ہے، اور روز محشر اس نہر کے معطر پانی کو پینے کے لیے لوگ جس طرح جمع ہوں گے، بالکل اسی طرح آب زمزم کا متبرک پانی حاصل کرنے کے لیے لوگ جمع ہوتے ہیں، وہاں پر اکٹھے ہوتے ہیں۔ حوالہ نمبر 6 جو کہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جبرائیل نے میرا سینہ چاک کیا، اس کو آب زمزم سے دھویا، پھر حکمت و ایمان سے میرے دل کو بھر دیا۔ سینہ کہتے ہیں چھاتی کو، چاک کیا چیرا، حکمت دانائی کو کہتے ہیں۔ بچوں اس ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اس متبرک پانی کی فضیلت بیان کی گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معراج پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب لے جانے کے لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کو اسی پانی سے دھویا تھا، اور پھر جو ہے وہ آپ کے سینہ مبارک کو علم و دانائی اور ایمان کی دولت سے بھر دیا۔ حوالہ نمبر 7 جو کہ مسلم کی ایک روایت ہے، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ نے 30 دن یہی پانی پیا اور وہ تندرست و توانا ہو گئے۔ تندرست و توانا یعنی صحت یاب ہو گئے۔ اس میں حضرت ابو ذر غفاری کا ذکر کیا گیا ہے، جنہیں مدینے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میزبانی کا شرف بھی حاصل ہوا تھا۔ تو بچوں اس چشمے کا پانی 1000 بیماریوں سے شفا کا باعث ہے۔ یہاں پر مسلم بن صحیح جو ہے وہ نے کیا فرمایا کہ ایک دفعہ جب وہ حضرت ابو ذر شدید بیمار ہوئے تو اسی آب زمزم کے پینے سے وہ تندرست و توانا ہو گئے۔ حوالہ نمبر 8 جو کہ ایک دعا ہے، اے اللہ میں تجھ سے وسیع رزق اور نفع رسا علم اور ہر ایک بیماری سے شفا کا طلبگار ہوں۔ وسیع کہتے ہیں کشادہ کو، رزق روزی کو کہتے ہیں، نفع رسا فائدہ پہنچانے والا، بیماری علالت، شفا صحتیابی کو کہتے ہیں، طلبگار خواہش مند کو کہتے ہیں۔ بچوں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آب زمزم کو پینے کے کچھ آداب ہیں۔
यानी किबला रुख खड़े होकर बिस्मिल्लाह पढ़कर और एक ही सांस में इसको पिया जाए। पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा जाए। हो सके तो कुछ पानी बदन पर मल लिया जाए, यानी अपने चेहरे पर जो है वो उस पानी के कतरे छींटे डाल लिए जाए और आखिर में ये दुआ पढ़नी चाहिए। यानी इसका मफ़हूम इस दुआ का ऐसे है कि मैं अपने रिस्क में इजाफे की दुआ मांगता हूँ और उस इल्म की जो मेरे और मेरे अहल अयाल और दूसरे लोगों के लिए मुफीद हो, और हर बीमारी में तंदुरुस्ती का अपने रब से ही ख्वाहिशमंद हूँ। इस मज़मून का आखिरी हवाला ये भी एक शेर है। ज़माना हो गया गुज़रा तो कोई बज़्म अंजुम से, गुबारे राह रोशन है बशक्ले कहकशां अब तक। ज़माना हो गया यानी अरसा बीत गया, बज़्म अंजुम तारों की महफिल, गुबार कहते हैं गर्द को, गुबारे राह रास्ते की गर्द, बशक्ले कहकशां यानी कहकशां की सूरत में, कहकशां वो सितारों का झुरमुट होता है। इसमें शायर ने क्या कहा, यानी एक अरसा हो गया, एक ज़माना बीत गया है कि इस चश्मे आबे ज़मज़म को फूटे हुए, लेकिन आज भी ये रास्ते की गर्द को कहकशां यानी सितारों के झुरमुट की सूरत में रोशन किए हुए है। मतलब ये कि हमारे लिए आज भी ये मंबई अनवार है और इसकी करामात से लोग शिफायाब हो रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, मज़मून नंबर 2 का उन्वान है अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। हवाला जात की तरफ बढ़ने से पहले हम इनका मुख्तसर तारुफ जान लेते हैं। अल्लामा मोहम्मद इकबाल मुफक्र पाकिस्तान, शायर मशरिक़, सियासी रहनुमा और हकीमाना बसीरत की हामिल शख्सियत थे। इन जैसी अजीम हस्ती अपने आला कारनामों की बदौलत हयात जाविदा पा लेती है। आपने उम्मत मुस्लिमा और बिलखसूस बरसगीर के मुसलमानों को ज़हनी ग़ुलामी से निजात दिलाकर रोशन मुस्तक़बिल की तामीर पर आमादा किया। यही वजह है कि आप आज भी हमारे दिलों में ज़िंदा हैं और आपकी शायरी हमारे लिए मशअल राह है। इस मज़मून का हवाला नंबर 1 जो कि एक शेर पर मुश्तमिल है। दिया था जो पैगाम ज़िंदगी नुत्क़े मोहम्मद ने, उसी पैगाम को दोहराता हुआ इकबाल आया। इस शेर में नुत्क़े मोहम्मद, नुत्क़ कहते हैं कुव्वत गोयाई यानी बोलने की ताकत, गुफ्तगू करना। नुत्क़े मोहम्मद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात। इस शेर का बच्चों मफ़हूम कुछ इस तरह से बनता है कि आज से 1400 साल पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा तालीमात ने ज़िंदगी गुजारने का जो पैगाम दिया था। इकबाल की शायरी भी इन्हीं असूलों पर मबनी है और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की पैरवी करती नज़र आती है। हवाला नंबर 2, एक अब्रे नो बहार फिजाओं पे छा गया, इकबाल इस चमन की रगों में समा गया। अब्र कहते हैं बच्चों बादल को, नो नया मानी लिख लीजिए, फिजाओं हवाओं, छा गया साया करना घेर लेना, चमन कहते हैं बाग को, रगों कहते हैं नसों को, समा गया जज्ब हो गया, रच बस गया। इसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि जिस तरह बहार की आमद की नवीद लिए एक बादल जब फिजाओं पे छा जाता है तो खुशी और रौनक का सबब बनता है, इसी तरह इकबाल अपनी बामल शख्सियत, फ़िक्री अफ़कार, कादरुल कलामी और अपनी उम्दा शायरी की वजह से भटकी हुई कौम को राह रास्त पर लाए और इस तरह इकबाल इस गुलिस्तान और कौम के दिलों में घर कर गए। हवाला नंबर 3, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। खुदी कहते हैं बच्चों खुद शनासी को, मार्फते नफ्स को, तकदीर किस्मत को कहते हैं, रज़ा कहते हैं मर्ज़ी को। इस शेर में शायर मुसलमानों को क्या तलकीन करते हैं। इकबाल कहते हैं कि ए इंसान अपनी खुदशनासी और मार्फत नफ्स की खूबी को इस कदर कमाल तक पहुँचाओ कि खुदा को तेरी ये अदा इस कदर पसंद आए कि वो तेरी किस्मत का फ़ैसला तेरी ख्वाहिश के मुताबिक करे, यानी जो तेरी ख्वाहिश हो उसको तेरे नसीब में लिख दे। हवाला नंबर 4, एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताब खाके काशगर। हरम कहते हैं बेटा काबा शरीफ को, पासबानी हिफाजत, नील दरिया नील जो कि मिस्र में वाक़ है,
ताबखा के काशगर का लफ्जी मतलब है कीमती पत्थरों का घर, और ये चीन का एक इलाका है काशगर। ये शेर इकबाल का है। इस शेर में इकबाल मुसलमानों को अखुवत व इत्तेहाद और एक मरकज़ पर जमा होने की तलकीन करते हैं, ताकि वो हर तरह के इख्तलाफात भुलाकर उम्मत इस्लामिया की भलाई के लिए काम कर सकें। वो मुसलमान चाहे दरिया नील के साहिल पर मुकीम हो या काशगर के बासी, उनको एक मरकज़ पर जमा होकर इस्लाम और काबा शरीफ की पासबानी और हिफाजत के फ़राइज़ अंजाम देने चाहिए। अगला हवाला है, गुजर जा अक्ल से आगे कि ये नूर चरागे राह है मंजिल नहीं। नूर कहते हैं रोशनी को, चिराग शमा दिया, राह कहते हैं रास्ता को। इकबाल की शायरी में इश्क को अक्ल का तकाबुल मिलता है। इसी तरह से इस शेर में इकबाल अक्ल पर इश्क को फौकियत देते हुए नौजवानों को ये पैगाम देते हैं कि अक्ल इंसान के लिए मंजिल का रास्ता तो ज़रूर मुतय्यन करती है, लेकिन मंजिल का हसूल सिर्फ़ और सिर्फ इश्क और लगन की बदौलत ही मुमकिन है। तो बच्चों, हमें अपने मकसद के हसूल के लिए मेहनत लगन को अपना शियार बनाना चाहिए। हवाला नंबर 6, उठ के अब बज़्मे जहाँ का और ही अंदाज़ है, मशरिक़ व मग़रिब में तेरे दौर का आगाज़ है। इसमें बच्चों बज़्मे जहाँ दुनिया की महफिल, अंदाज़ कहते हैं तरीक़ा, अंदाज़ कहते हैं ढंग को, आगाज़ इब्तदा, दौर कहते हैं आहद को। इस शेर में शायद इल्लामा मोहम्मद इकबाल मुसलमानों को ख्वाब गफलत से बेदार करके उन्हें ये एहसास दिला रहे हैं कि अब अपना खोया हुआ मुकाम दोबारा हासिल करने की कोशिश में लग जाओ, क्योंकि इस जहां की फ़िज़ाएं अब तेरे लिए साजगार हैं। यानी अब तुम्हें कोशिश के साथ अमली तौर पर मैदान में अपनी सलाहियतें मनवाने के लिए उतरना होगा, यानी तुम्हें बाअमल बनकर अपने मंजिल की तलाश में निकलना होगा। हवाला नंबर 7, गुलामी में न काम आती हैं शमशीरें न तदबीरें, जो हो जो के यकीन पैदा तो कर जाती हैं जंजीरें। मायने लिख लीजिए, गुलामी कैद, शमशीरें तलवारें, तदबीरें तरकीबें, ज़ौक़ कहते हैं शौक़ को, ज़ौक़ कहते हैं लगन को, यकीन भरोसा, जंजीरें लोहे की सलाखें। बच्चों, इकबाल महज एक शायरी न थे बल्कि एक बाअमल शख्सियत भी थे, और अमली जद्दोजहद की तालीम देते हुए इस शेर में क्या कहते हैं, इकबाल कहते हैं कि मुसलमानों, गुलामी और कठिन वक्त में तलवारें और हरबे चालें उस वक्त तक काम नहीं आती जब तक कि तुम अपने अंदर यकीन और खुद एतमादी पैदा नहीं करोगे। वो एक मिसरा है, मोमिन है तो बेतहक भी लड़ता है सिपाही। बिल्कुल इसी तरह हमें भी अपने अंदर जज्बा ईमानी, खुद एतमादी और तवक्कुल पर यकीन रखना होगा और मैदान अमल में अपनी मंजिल की तलाश में निकलना होगा। हवाला नंबर 8, कायदे आज़म ने फरमाया, अगर हम मुसलमानों के लिए अलग मुल्क हासिल करने में कामयाब हो गए और अगर एक तरफ मुझे इस मुल्क की सदारत पेश की गई, सदारत मतलब क़यादत, सरबराही, हुकूमत, और दूसरी जानिब इकबाल की तसानीफ़, तो मैं इल्लामा इकबाल की तसानीफ़ को मुंतखब करूँगा। बच्चों, इल्लामा इकबाल ही वो शख्सियत थे कि जो कायदे आज़म को सियासत के मैदान में लेकर आए थे, और वो ये बात अच्छी तरह जानते थे कायदे आज़म जैसी सादिक और शुजा शख्सियत मुसलमानों की दुरुस्त रहनुमाई कर सकती है। और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना भी इल्लामा इकबाल की बहुत कदर करते थे। वो इकबाल की जहानत, दूरअंदेशी, मतानत और पुरवकार शख्सियत से बहुत ज़्यादा मुतासिर थे। यही वजह है कि उन्होंने जो है कायदे आज़म ने इल्लामा इकबाल की तसनीफ़ को मुंतखब किया, अपने लिए बेहतरीन समझा कि अगर मुझे इस मुल्क की हुकूमत एक तरफ पेश की जाए और दूसरी जानब इकबाल की तसानीफ़ हो तो मैं इकबाल की तसानीफ़ को पसंद फरमाऊँगा, वो अपने लिए बेहतरीन समझूँगा। हवाला नंबर 9, तुझे उस कौम ने पाला है आगोश मोहब्बत में, कुचल डाला था जिसने पाँव में ताजे सरे दारा। पाला परवरिश की, आगोश कहते हैं गोद को, मोहब्बत कहते हैं उल्फत प्यार, कुचल डाला था रोंद डाला था, ताज कहते हैं शाही टोपी, सरे दारा, दारा बादशाह का नाम है जो कि मुल्क ईरान का था, सरे दारा यानी दारा का सर। इस शेर का मफहूम कुछ इस तरह से है,
اس شعر میں شاعر مسلمانوں کو یورپ کی کھوکھلی تہذیب سے بچنے کی تلقین کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تمہارا تعلق اس بہادر قوم سے ہے کہ جس میں سکندر اعظم جیسے شجاع پیدا ہوئے کہ جنہوں نے اپنے زور بازو سے دنیا کی بڑی بڑی سلطنتوں کو مٹا دیا اور دنیا کو امن کا گہوارہ بنایا۔ یہ سکندر اعظم ہی تھا کہ جس نے دارا جیسے بڑے بڑے شہنشاہوں کے سروں کو اپنے پاؤں تلے روند ڈالا، اور یہ کہا جاتا ہے کہ سکندر نے آدھی دنیا کو فتح کر لیا تھا۔ اس مضمون کا آخری حوالہ ہے، یہ ایک بہت ہی مشہور شعر ہے۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ نرگس ایک پھول کا نام ہے، بے نوری بینائی سے محروم، دیدہ ور کہتے ہیں صاحب نظر کو، تیز نظر کو۔ بچوں، نرگس جو کہ ایک مشہور پھول ہے جسے شاعر حضرات آنکھ سے تشبیہ دیتے ہیں، وہ نرگس بھی اپنی بصارت و بصیرت کی محرومی پر ہزاروں سال سے ماتم کناں ہے، مگر اسے کیا خبر کہ بہت تگ و دو اور انسانیت کی بے شمار دعاؤں کے نتیجے میں اس گلستان میں کوئی صاحب نظر، کوئی صاحب بصیرت منظر عام پر آتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، اب ہم ویڈیو لیکچر نمبر 12 کے حصہ دوم میں مضمون نمبر 3 اور 4 کے حوالہ جات پڑھیں گے۔ مضمون نمبر 3، قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ۔ بچوں، بانی پاکستان، محسن مسلمان ہند، رہنمائے قوم، قائد اعظم محمد علی جناح کے بارے میں جتنا بھی بولا جائے کہا جائے کم ہے۔ ان جیسی عظیم شخصیت کے لیے انسانوں کو صدیوں انتظار کرنا پڑتا ہے۔ قیام پاکستان قائد اعظم کا ہم پر ایک بہت بڑا احسان ہے، اور انہی کی بدولت آج ہم ایک خود مختار قوم کی حیثیت سے آزاد فضاؤں میں اقوام عالم کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ حوالہ نمبر 1 دیکھتے ہیں۔ نگہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ معنی دیکھیے، نگہ نظر کو کہتے ہیں، نگہ بلند دور اندیشی، سخن کلام کو کہتے ہیں گفتگو، دل نواز دل کو موہ لینے والی، جاں پرسوز جاں کہتے ہیں روح کو، پرسوز جس کی آواز میں درد ہو، جاں پرسوز یعنی درد مند دل، رختے سفر سفر کا سامان، میرے کارواں قافلے کا رہنما۔ بچوں، یہاں پر ایک میرے کارواں اور ایک قافلے کے سپہ سالار کی اوصاف بیان کی گئی ہیں، یعنی بلند نظری، خوش کلامی اور درد مند دل رکھنے والا شخص ہی اصل معنوں میں قافلے کا سپہ سالار ہوگا، اور وہی میرے کارواں اور مخلص رہنما کہلانے کا حقدار ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے اندر یہ تمام صفات پائی جاتی تھی کہ ہندوستان پر ہزاروں سال حکومت کرنے کے بعد مسلمان جب زوال کا شکار ہوئے تو انہیں ایسے حالات میں ایک ایسے رہنما کی ضرورت تھی جو ان کی اس ڈوبتی ناؤ کو سہارا دے سکے، ساحل مراد تک پہنچا سکے۔ تو ایسے میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو قائد اعظم محمد علی جناح کی صورت میں ایک سچا رہنما، درد مند دل رکھنے والا اور باہمت رہنما عطا کیا کہ پاکستان دنیا کے نقشے پر نمودار ہوا۔ حوالہ نمبر 2، قائد اعظم جیسی عظیم شخصیت کی عظمت کی گواہی ان لوگوں نے بھی دی جن کے خلاف قائد اعظم لڑے۔ لارڈ ویول جو کہ نہرو کا ایک بہت بڑا حمایتی تھا، اس کا مددگار تھا، اس نے بھی قائد اعظم کے بارے میں فرمایا، کیا فرمایا؟ مسٹر جناح اپنے ارادوں اور اپنی رائے میں بے حد سخت ہیں، ان کے رویے میں کوئی لچک نہیں پائی جاتی، وہ مسلم قوم کے سچے رہنما ہی نہیں بلکہ سچے وکیل بھی ہیں۔ ارادوں معنی لکھ لیجئے، عزم، رائے کہتے ہیں اظہار خیال، سخت مضبوط کو کہتے ہیں ثابت قدمی، یہاں پر معنی آئے گا، لچک نرمی جھکاؤ۔ یہاں پر قائد اعظم کی ثابت قدمی اور مستقل مزاجی کی صفات بیان کی گئی ہیں، اور یہی صفات ان کے سچے رہنما اور سچے وکیل ہونے کی دلیل بھی ہیں۔ یعنی قائد اعظم محمد علی جناح نے کبھی بھی قوم کے معاملات میں کمپرومائز نہیں کیا، اور یہی چیزیں جو ہے وہ ان کو ایک سچا رہنما بھی ثابت کرتی ہیں اور ایک اچھا وکیل بھی۔ اور ہمارے رہنماؤں میں مستقل مزاجی اور دیانتداری کی صفات ہونی چاہیے۔ قائد اعظم کے بارے میں ایک قول ہے،
تنظیم، اتحاد اور یقین کے پیکر سے خالق نے خلوص کا ایک پیکر محمد علی جناح بنا کر اسے اسلامیان ہند کا رہبر بنا دیا۔ بچوں یہاں پر تنظیم کا معنی لکھ لیجئے، نظم و ضبط، اتحاد اتفاق کو کہتے ہیں، یقین اعتبار بھروسہ، پیکر مجسمہ نمونہ، خالق پیدا کرنے والا مراد اللہ تعالیٰ ہے، خلوص کہتے ہیں پیار و محبت کو۔ یہاں پر قائد اعظم محمد علی جناح کی صفات کا ذکر کیا گیا ہے کہ نظم و ضبط، اتفاق اور اعتبار و اعتماد کو یکساں کر کے، اکٹھا کر کے اللہ تعالیٰ نے قائد اعظم کی صورت میں اخلاص اور پیار و محبت کا ایک نمونہ اس دنیا میں بھیجا اور پھر انہیں اسلام برصغیر پاک و ہند کا رہبر بنا دیا، یعنی برصغیر پاک و ہند میں جو مسلمان تھے ان کا رہبر رہنما بنا دیا۔ یہی وجہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلمانان ہند کو متحد کرنے کی سر توڑ کوششیں کی اور بالآخر وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہوئے اور پاکستان دنیا کے نقشے پر ابھرا۔ حوالہ نمبر 4، قائد اعظم نے الگ وطن پاکستان اور نظریہ پاکستان کی وضاحت کرتے ہوئے ایک موقع پر فرمایا، پاکستان کو اس لیے حاصل کیا گیا تھا کہ اسے اسلام کی تجربہ گاہ بنا سکیں۔ ہمارا آئین بنا بنایا 1400 سال پہلے سے موجود ہے، یعنی قرآن۔ قائد اعظم نے اس میں کیا فرمایا؟ پاکستان کو حاصل کرنے کا، بنانے کا اصل مقصد بیان کیا کہ ہم ایک ایسی تجربہ گاہ چاہتے تھے کہ جہاں پر اسلام کے اصولوں کو ہم پرکھ سکیں، جانچ سکیں۔ بچوں تجربہ گاہ وہ جگہ ہوتی ہے کہ جہاں پر اشیاء کا تجزیہ کیا جاتا ہے اور ان کی جانچ پڑتال کی جاتی ہے، اور ہمارا قانون اور ہمارا دستور قرآن مجید کی صورت میں آج سے 1400 سال پہلے نازل ہو چکا ہے۔ اس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ برصغیر میں مسلمانوں کو معاشرتی، ثقافتی، تعلیمی، معاشی، حتیٰ کہ دینی معاملات میں بھی آزادی نہ تھی، اس لیے مسلمانوں کو یہ محسوس ہوا کہ ان کی اپنی ایک الگ ریاست ہونی چاہیے کہ جہاں وہ اسلام کے اصولوں کے مطابق زندگی گزار سکیں، اور قرآن مجید ایک مکمل ضابطۂ حیات کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے۔ بڑھتے ہیں حوالہ نمبر 4 کی طرف۔ بچوں جب مارچ 1940 کو مسلم لیگ کا اجلاس ہوا اور اس کی صدارت قائد اعظم محمد علی جناح نے کی، تو اس اجلاس کا آغاز میاں بشیر احمد کی ایک مشہور نظم سے ہوا۔ اس کا ایک شعر یہاں پر شامل کیا گیا ہے، ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح، ملت ہے جسم جاں ہے محمد علی جناح۔ اس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ قوم کے سچے رہنما اور محافظ قائد اعظم محمد علی جناح ہی ہیں۔ اگر قوم ایک جسم کی مانند ہے تو محمد علی جناح جان کی حیثیت رکھتے ہیں، اور بچوں یہ بات تو آپ خوبی جانتے ہیں کہ ایک انسان جسم و جان کا مرکب ہوتا ہے۔ روح کے بغیر جسم بے جان ہے اور جسم کے بغیر روح کا کوئی وجود نہیں، اور یہ بات حدیث سے بھی ثابت ہے کہ امت مسلمہ ایک جسم واحد کی مانند ہے۔ حوالہ نمبر 6 دیکھتے ہیں، جو کہ پنڈت جواہر لال نہرو ایک سیاسی رہنما تھا کانگریس کا۔ قائد اعظم کی اس سے ہمیشہ سیاسی محاذرائی رہی۔ انہوں نے بھی قائد اعظم کی خوبیوں کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ قائد اعظم کی سیرت و کردار وہ مؤثر حربہ تھی کہ جس کے ذریعے انہوں نے اپنی زندگی بھر کے معرکے سر کیے۔ مؤثر معنی لکھ لیجئے، مفید، حربہ آلۂ جنگ کو کہتے ہیں، زندگی بھر، تمام عمر، تمام زندگی، معرکے یعنی میدان جنگ، اور سر کیے، فتح پائی۔ یہاں پر قائد اعظم محمد علی جناح کی صفات کا ذکر ہوا ہے کہ قائد اعظم کسی سے ڈرنے والے اور جھکنے والے نہ تھے، اور ان کے جرأت مندانہ اقدام کے ساتھ دورست نگاہیں ان کی امتیازی صلاحیت تھی۔ یہی وجہ ہے کہ قائد اعظم کی سیرت اور کردار ایک بہترین آلۂ جنگ تھے کہ جن کا بہترین استعمال کرتے ہوئے قائد اعظم نے زندگی کے ہر میدان میں نمایاں کامیابی حاصل کی۔ بڑھتے ہیں حوالہ نمبر 7 کی طرف۔ وجے لکشمی پنڈت نے ان قائد اعظم کی عظمت کا اعتراف یوں کیا، اگر مسلم لیگ کے پاس 100 گاندھی اور 200 ابوالکلام آزاد ہوتے اور کانگریس کے پاس صرف ایک محمد علی جناح، تو ہندوستان کبھی تقسیم نہ ہوتا۔ بچوں گاندھی ہندوؤں کا ایک سیاسی لیڈر تھا، ابوالکلام آزاد اردو ادب کے ایک مشہور مضمون نگار ہیں اور تمثیل نگاری میں اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ کانگریس ہندوؤں کی سیاسی جماعت ہے۔ بچوں یہاں پر جو ہے وہ قائد اعظم کی قائدانہ صلاحیت، ان کی ثابت قدمی، جرأت مندانہ اقدام
اور ولولہ انگیز قیادت کا اعتراف کیا گیا ہے۔ حوالہ نمبر 8، وہ شمع بجھ گئی مگر اس کے فروغ سے، قندیل آرزو ہے فیروزہ اسی طرح۔ شمع کا معنی لکھ لیجئے چراغ، دیا، اور یہاں پر شمع کا استعارہ قائد اعظم محمد علی جناح کے لیے استعمال کیا گیا۔ فروغ کہتے ہیں روشنی، قندیل وہ فانوس شیشے کا کہ جس میں چراغ جلا کر لٹکائے جاتے ہیں، آرزو کہتے ہیں خواہش کو، فیروزہ روشن۔ اس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ قائد اعظم یعنی وہ شمع اب سے بجھ چکی ہے مگر اس کی لو سے ہماری آرزوؤں کی قندیل آج بھی اسی طرح سے فیروزہ ہیں یعنی روشن ہے۔ قائد اعظم کے کردار و اقوال سے آج بھی ہمارے حوصلے اور ارادے قندیل کی مانند روشن ہیں، ان کی مانند جواں ہیں۔ حوالہ نمبر 9 جو کہ اس مضمون کا آخری حوالہ ہے، ایک شعر ہے، لازم ہے اس کے درس ہنسی پر عمل کریں، تنظیم و اتحاد و یقین پر عمل کریں۔ لازم یعنی ضروری ہے، درس ہنسی خوبصورت سبق، تنظیم لڑی میں پرونا، ترتیب، اتحاد اتفاق کو کہتے ہیں، یکجہتی کو کہتے ہیں، یقین بھروسہ۔ بچوں اس میں ایک کامیاب زندگی کا راز بتایا گیا ہے کہ ہر کام کو طریقے سلیقے ترتیب سے کریں اور باہمی اتحاد و یکجہتی اور کامل بھروسے سے کام لیں۔ بہترین زندگی کے لیے قائد کے اس خوبصورت درس پر عمل کرنا لازم ہے، یعنی اتحاد، ایمان اور یقین، اور ہمارے قائد کا بھی ساری عمر یہی شعار رہا۔ مضمون نمبر 4 ہے یوم آزادی۔ بچوں قوموں کی زندگی میں عروج و زوال آتے رہتے ہیں مگر وہ دن جب ایک غلام قوم کے لیے آزادی کا سورج طلوع ہو اور غلامی کے اندھیرے جھٹ جائیں، وہ دن اس قوم کی زندگی کا اہم ترین دن ہوتا ہے۔ گویا آزادی ایک بیش قیمت عطیہ ہے۔ اسی طرح مسلمانان برصغیر نے بھی 14 اگست 1947 کے سنہری اور روشن دن میں آزادی حاصل کی، چنانچہ یہ دن ہمارا یوم آزادی ہے اور ہمارے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ حوالہ نمبر 1، بندگی میں گھٹ کے رہ جاتی ہے ایک جوئے کم آب، اور آزادی میں بہرے بے قراں ہے زندگی۔ بچوں پہلے معنی لکھ لیجئے، بندگی غلامی، گھٹ کے رہ جاتی ہے، کم ہو جاتی ہے، گھٹنا مطلب کم ہونا، جوئے کم آب وہ نہر جس میں پانی کم ہو یعنی خشک نہر، بحر بے قراں ایسا سمندر جس کا کوئی کنارہ نہیں۔ اس کا مفہوم ایسے بنتا ہے، زندگی اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے اور غلامی میں یہی زندگی ایک کم آب یعنی خشک ندی کی مانند ہو جاتی ہے کہ جس میں پانی بہت کم ہوتا ہے، لیکن آزاد فضاؤں میں یہی زندگی ایک ایسا سمندر بن جاتی ہے جس کا کوئی کنارہ نہیں۔ حوالہ نمبر 2، ممکن نہیں محکوم ہو آزاد کا ہمدوش، وہ بندہ افلاک ہے یہ خواجہ افلاک۔ ممکن نہیں جو نہ ہو سکے یعنی ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ محکوم کہتے ہیں غلام کو، ہمدوش ہم پلہ برابر، بندہ افلاک آسمانوں کا بندہ، افلاک کہتے ہیں آسمان کو، اس کی جمع فلک کی جمع افلاک، خواجہ افلاک آسمانوں کا سردار، آسمانوں کا بادشاہ۔ بچوں آزادی انسان میں اعلیٰ اوصاف پیدا کرتی ہے جبکہ غلام شخص کی عقل قابل اعتبار نہیں رہتی، اسی لیے شاعر نے اس شعر میں کہا ہے کہ آزاد اور غلام کبھی بھی ہم پلہ یعنی برابر نہیں ہو سکتے۔ غلام آسمانوں کا صرف بندہ تو ہو سکتا ہے یعنی اس کی رسائی صرف آسمانوں تک ہی ممکن ہے، جبکہ آزاد انسان کے ہاتھ میں آسمانوں کی بادشاہی ہوتی ہے اور وہ انہیں تسخیر کر سکتا ہے۔ حوالہ نمبر 3، آزاد کا ہر لحظہ پیام ابدیت، محکوم کا ہر لمحہ نہیں مرگے مفاجات۔ یہاں پر معنی لکھ لیجئے، لہجہ لمحہ، پیام کہتے ہیں پیغام کو، ابدیت دائمی زندگی، پیام ابدیت یعنی دائمی زندگی کا پیغام، محکوم غلامی کی زندگی بسر کرنے والا، لہجہ لمحہ، مرگ مفاجات اچانک آنے والی موت۔ بچوں یہاں پر ہمیں بتایا گیا ہے کہ آزاد قوم ہو یا فرد واحد، اس کا ہر لمحہ دائمی زندگی کا پیام لیے ہوتا ہے۔
یعنی زندگی کے ہر میدان میں اپنے لیے راہیں متعین کر سکتا ہے، جبکہ غلامی کی زندگی بسر کرنے والا دوسروں کا ماتحت ہوتا ہے اور اس کی زندگی کا ہر پل ایک ناگہانی موت کی طرح ہوتا ہے، یعنی اسے موت کا خوف پل پر مارتا رہتا ہے۔ حوالہ نمبر 4، خواجگی میں کوئی مشکل نہیں رہتی باقی، پختہ ہو جاتے ہیں جب ہوئے غلامی میں غلام۔ خواجگی بادشاہت کو کہتے ہیں، مشکل دشواری، پختہ مضبوط کو کہتے ہیں، ہو عادت کو کہتے ہیں۔ یہاں پر بتایا گیا ہے کہ جب غلاموں کو غلامی کی عادت ہو جاتی ہے، یعنی ان کی یہ غلامی کی عادت پختہ ہو جاتی ہے، تو ان پر حکومت کرنے والوں کے لیے یا حکمرانوں کے لیے حکومت کرنا آسان ہو جاتا ہے، یعنی محکوموں میں غلامی کی خو کی پختگی کی وجہ سے بادشاہی آسان ہو جاتی ہے۔ جب انسانوں میں بیجا اطاعت کی عادت بہت زیادہ ہو جاتی ہے تو ان پر تسلط آسان ہو جاتا ہے، جبکہ احساس غلامی یا بغاوت کی وجہ سے حکمرانوں کے لیے مشکل پیدا ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ برصغیر کے جو رہنما تھے، مسلم رہنما، انہوں نے اپنی گفتار اور اپنے کردار کے ذریعے برصغیر کے مسلمانوں کی دردناک حالت دیکھ کر ان میں آزادی کی طلب پیدا کی اور غلامی کے لیے نفرت جگائی۔ حوالہ نمبر 5، ملا کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، نادان یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد، ہے مملکت ہند میں ایک طرفہ تماشا، اسلام ہے معبوس، مسلمان ہے آزاد۔ ملا مولوی حضرات کو کہتے ہیں، مولوی کو کہتے ہیں، نادان ناسمجھ کو کہتے ہیں، یک طرفہ انوکھا نرالا نیا، معبوس قید۔ بچوں، برصغیر پر جب غیر مسلموں کا تسلط تھا تو مولوی حضرات کو مساجد میں نماز پڑھنے کی اجازت ملی تو وہ یہ سمجھ بیٹھے کہ اسلام آزاد ہے، جبکہ شاعر کے مطابق ہندوستان میں یہ نیا تماشا ہے کہ مسلمان عمل کے لیے آزاد ہے اور وہ جو چاہے کرتا رہے، لیکن اسلام بحیثیت دین آزاد نہیں، یعنی ظاہری عبادت کی تو اجازت مل گئی مگر اسلام کے اصولوں پر مکمل طور پر عمل پیرا ہونے کی اجازت نہیں، یعنی مسلمان اسلام کو اپنی زندگیوں پر مکمل طور پر لاگو نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ ان پر غیر مسلموں کا تسلط تھا، اور غیر مسلموں کا اسلام سے عناد ایک پرانی خو ہے۔ حوالہ نمبر 8، یہ بھی ایک شعر ہے، شہر در شہر جلائے گئے، یوں بھی جشن طرب منائے گئے۔ طرب کہتے ہیں خوشی کو۔ بچوں، یہ بات تو آپ بخوبی جانتے ہوں گے کہ پاکستان یوں ہی حاصل نہیں ہو گیا، بلکہ اس کے لیے ہمارے آباء و اجداد نے ناقابل فراموش قربانیاں دی ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ بستیوں کی بستیاں اجڑ گئیں مگر پھر بھی مسلمانوں کا جذبہ آزادی ماند نہ پڑا، کیونکہ ان کی منزل اور خوشی پاکستان کا قیام تھا۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہم اس قدر اس دن جشن طرب مناتے ہیں، یعنی اپنے یوم آزادی کو مناتے ہیں، کیونکہ یہ ہماری آرزوؤں کا ترجمان اور تجدید عہد وفا کا دن ہے کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی حاکمیت نہیں مانتے اور بڑے جوش و خروش سے اس دن کو مناتے ہیں۔ اس مضمون کا حوالہ نمبر 9 ہے، جو کہ ایک بند ہے اور بہت ہی خوبصورت بند ہے۔ خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جس سے اندیشہ زوال نہ ہو، خدا کرے کہ میری ایک بھی ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو، زندگی وبال نہ ہو۔ بچوں، یہ بند وطن کی محبت سے بھرپور ہے اور شاعر اپنے وطن کے لیے دعا گو ہے کہ میرے وطن کی پاکیزہ سرزمین پر پھولوں کی ایک ایسی بہار آئے جسے کسی زوال یعنی کسی خزاں کا ڈر نہ ہو۔ بچوں، آپ کو پتہ ہے کہ موسم بہار کے بعد خزاں کا آنا ایک فطری عمل ہے، لہٰذا اس کے پیش نظر شاعر کہتا ہے کہ ہمارے ملک کو ترقی و خوشحالی ایسی نصیب ہو جو دائمی ہو، اور میرے عزیز ہم وطنوں کے لیے زندگی گزارنا جرم یا کوئی مصیبت نہ لگے، بلکہ وہ خوشحالی اور امن کی فضاؤں میں اپنی زندگی گزار سکے۔ آمین۔ اس مضمون کے آخر میں فقط اتنا ہی، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان تو ہمیشہ آباد رہے اور ہمیشہ قائم و دائم رہے۔
बच्चों, अब हम वीडियो लेक्चर नंबर 12 के हिस्से 7 की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें हम मज़मून नंबर 5 के हवाला जात पढ़ेंगे और उसके बाद जायज़ा नंबर 4 को डिस्कस करेंगे और आखिर में मैं आपको डायरी बताऊंगी। मज़मून नंबर 5 है ईदैन। ईदैन से मुराद 2 ईदें हैं। ईद का लुग़वी मानी खुशी मसरत है। बाज़ रवायात के मुताबिक ईद के दिन अल्लाह की तरफ से इंसान को मुनाफ़ा और बेशबह इनामात हासिल होते हैं, इसलिए लफ्ज़ ईद अवायद से माखूज़ है। इसके मानी नफ़ा के हैं। बच्चों, ईद का दिन वादा सवाब और वादा अज़ाब का दिन है। मुसलमान हर साल 2 ईदें मनाते हैं। एक ईद को ईद उल फित्र और दूसरी को ईद उल अज़हा कहते हैं। हवाला नंबर 1 इरशाद बारी ताला है, रोज़ा मेरे लिए है और इसकी जज़ा भी मैं ही दूंगा। बच्चों, रोज़ा एक बदनी इबादत है जो सिर्फ़ और सिर्फ रब की खुशनुदी और उसकी रज़ा के हसूल का ज़रिया है। रोज़े की हालत में इंसान सुबह सादिक से वक्त मगरिब तक उन तमाम अमाल और बातों से गुरेज करता है कि जिनसे रब ने मना फरमाया है। यही वजह है कि खुद रब ने इसकी जज़ा का ज़िम्मा लिया है। तो बच्चों, रोज़े की हालत में हम जितने नेक और अच्छे अमाल करेंगे, हमें सिला भी उतना ही अच्छा और नेक मिलेगा। हवाला नंबर 2 जो कि एक मिसरा है, ईद हुई सब ने पहने तरबो खुशी के जामे। तरब कहते हैं खुशी को और खुशी का मायने है मुसरत, जामे लिबास। बच्चों, ईद का चाँद नज़र आते ही हर तरफ ईद मुबारक, चाँद मुबारक की सताएं बुलंद होती हैं। मसाजिद में ऐलानात होते हैं। ईद की तैयारियां खूब ज़ोर शोर पर होने लगती हैं और फिर ईद के दिन सुबह सवेरे मर्द हजरात और बच्चे नए खूबसूरत लिबास ज़ेब तन करके खुशबू लगाकर ईद की नमाज़ पढ़ने ईदगाह की तरफ जाते हैं और इसी शान व शौकत से नमाज अदा करते हैं और दिलों में उनके ज़रूर पैदा होता है और वो रब के हुजूर शुक्राने की नमाज अदा करते हैं। हवाला नंबर 3 इकबाल का एक नज़्म का बंद पेश किया गया यहाँ पर। एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। बंदा व साहबो मोहताज व गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुँचे तो सभी एक हुए। मायने लिख लीजिए। सफ़ कहते हैं कितार को। महमूद एक हाकिम थे और अयाज उसका ग़ुलाम था। बंदा अतात करने वाला, बंदा नवाज अता करने वाला। साहिब कहते हैं सरकार को, मोहताज ज़रूरतमंद को कहते हैं, गनी सखी यानी खुले दिल वाला। सरकार बरगाह को कहते हैं, सभी तमाम के तमाम। इसका मफ़हूम कुछ ऐसे है कि महमूद एक हाकिम था और अयाज जो है वो उसका नहायत ईमानदार और समझदार ग़ुलाम था और बिलाखिर उसे इन्हीं खूबियों की वजह से वज़ीर बना दिया गया। और नमाज की इज्तिमात में ये हाकिम व ग़ुलाम, अमीर गरीब, छोटे बड़े, ख़ास व आम का फ़र्क मिट जाता है और सब रब के हुजूर एक इमाम की इमामत में सजदा रेज़ होते हैं। कुरान मजीद में इरशाद है जिसका मफ़हूम कुछ यूँ है, किसी गोरे को काले पर, किसी काले को गोरे पर, किसी अजमी को अरबी और किसी अरबी को अजमी पर कोई फजीलत हासिल नहीं सिवाय तकवा के। और बच्चों, इस्लाम में इसकी बेहतरीन मिसाल हज़रत बिलाल हबशी की है, जो नस्लन तो हबशी थे मगर परहेज़गारी में सबसे अफजल थे। हवाला नंबर 4 ए काश ये चंद लम्हे ऐश खुशी रह जाए मुसरते दवामी बनकर। काश कहते हैं बच्चों यहाँ पर कलमे तमन्नाई है। ऐश कहते हैं खुशी को, मुसरत खुशी दवामी हमेशा की, मुसरत दवामी यानी हमेशा की खुशी। इसका मफ़हूम क्या बनता है? शायर अपनी दिली ख्वाहिश का इजहार करते हुए कहता है कि ए काश खुशियों की ये जो घड़ियाँ ईद की सूरत में मैसर आई हैं, ये हमेशा की खुशी का बायस बन जाए। हवाला नंबर 5 हज़रत अली का फरमान है, ईद उसकी है जिसके रोज़े कबूल हो गए। हमारी आज भी ईद है और कल भी ईद है। जिस रोज़ हम अल्लाह की नाफरमानी ना करें उस रोज़ हमारी ईद है। बच्चों, रोज़ा रख कर रोज़े के तकाज़े पूरे किए जाएं तो असल ईद भी उन्हीं लोगों की होती है
तो हमारा जो भी दिन हमारा एहकाम इलाही पर अमल करते गुजरे वही दिन हमारे लिए ईद की मानद है। गोया गुनाहों और खुदा की नाफरमानी से बचकर अताअत इलाही करने वाले के लिए हर रोज़ ईद होती है। नेक्स्ट हवाला देखें। ये फैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाई किसने इस्माइल को आदाब फ़र्जंदी। फैज़ान कहते हैं किसी की नज़र से जो फ़ायदा पहुँचे। मकतब का मायने है मदरसे। करामत कहते हैं बुज़ुर्गी को, मौजज़ात को। आदाब कहते हैं सलीका, तरीका। बच्चों यहाँ पर हज़रत इस्माइल के आदाब फ़र्जंदी की तरफ इकबाल इशारा करते हुए कहते हैं कि ये अल्लाह का ख़ास करम था या फिर मदरसे और तरबियत की करामत के तुफ़ैल था कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम जो कि नन्हे और नासमझ मगर फिर भी अल्लाह की मोहब्बत और अताअत उनके अंदर इस कदर रासिक थी कि अपने वालिद तक से ये कहा कि आप अल्लाह के हुक्म को बजा लाइए। यहाँ पर बच्चों हज़रत इस्माइल अल्लाह की मोहब्बत और अताअत में फरमाबरदारी का वो आला नमूना साबित हुए जिसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। हवाला नंबर 7 जो कि एक हदीस मुबारक है। कुर्बानी का जानवर लागर और बीमार ना हो, उसके जिस्म का कोई हिस्सा ज़ख्मी ना हो या कोई ज़ाया ना हो। बच्चों यहाँ पर मायने लिख लीजिए। लागर कहते हैं माजूर को, और कुर्बानी के मौका पर यानी ईद उल अज़हा के मौका पर कुर्बानी के जानवरों की ख़रीदारी करते वक्त एक ख़ास एहतियात बरतने की तलकीन की गई है कि कुर्बानी का जानवर माजूर या बीमार नहीं होना चाहिए, यहाँ तक कि उसके जिस्म का कोई एक हिस्सा तक ज़ख्मी ना हो, क्योंकि हमारे रब को हमारी कुर्बानियों का कोई हिस्सा गोश्त और खून नहीं पहुँचता, बल्कि वो सिर्फ़ इसमें हमारी नीयत, खलूस और एसार को जांचता है। उस दिन मुसलमान अहद करते हैं कि अल्लाह ताला की रज़ा के लिए हम सब कुछ कुर्बान कर देंगे। हवाला नंबर 8 जो कि एक शेर है। ये शहादत गही उल्फत में कदम रखना, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। शहादत कहते हैं गवाही को, गह कहते हैं जगह को, उल्फत मोहब्बत को कहते हैं। बच्चों इसके पहले मिसरे में यानी उल्फत का घर इंसान अल्लाह की मोहब्बत का घर है। जब इंसान मुसलमान होता है तो अपने रब के दायरे कार में यानी उसके हल्के में आ जाता है। मुसलमान होना आसान काम नहीं, ये मोहब्बत के घर की गवाही है कि इस घर में रब की मोहब्बत ज़ाहिर करते हुए दायरा इस्लाम में दाखिल होना, और इंसान पूरे का पूरा रब का हो जाता है। इसकी अपनी मर्ज़ी और मंशा बाकी नहीं रहती। लोग समझते हैं कि कलमा पढ़ लेने से इंसान मुसलमान हो जाता है, मगर शायर के नज़दीक मुसलमान होना आसान काम नहीं है। ये अल्लाह की उल्फत गाह में दाखिल होने की गवाही है। गवाही अल्लाह के हुक्म के ताबे होने की है, और अल्लाह के हुक्म के ताबे होना मुसलमान होना है। बच्चों जब हम कलमा शहादत पढ़ते हैं तो हम अल्लाह के अहकाम की गवाही देते हैं। हम अहकाम इलाही को जानते तो हैं मगर मुकम्मल तौर पर उन पर अमल नहीं करते। यही वजह है कि लोग मुसलमान होने को तो आसान समझते हैं, जबकि ये अहकाम इलाही को मुकम्मल तौर पर अपने ऊपर लागू करना आसान काम नहीं है। हवाला नंबर 9 जो कि इस मज़मून का आखिरी हवाला है। ईद के दिन उदास घर में एक बेवा गरीब रोती है, उसका बच्चा ये पूछ बैठा है ईद बंगलों में क्यों होती है। बच्चों ईद नाम है दूसरों में खुशियाँ बांटने का, क्योंकि गरीबों का भी खुशियों पर उतना ही हक है जितना अमीरों का, लिहाजा उनको भी ईद की खुशियों से महरूम नहीं रखना चाहिए और उन्हें इन त्योहारों के ज़रिए अपनी खुशियों में शामिल करें और इस बात का ख्याल करें कि कहीं हमारी गफलत की वजह से किसी सफ़ेद पोश की औलाद ईद की खुशियों से महरूम ना हो जाए। और दूसरों का ख्याल रखना ये हमारे दीनी फरीज़ा भी है और इखलाकी ज़िम्मेदारी भी। डियर स्टूडेंट्स, वीडियो लेक्चर नंबर 10 और 11 में आपने सबक चुगलखोर पढ़ा और आपको ये भी बताया गया था कि नेक्स्ट वीडियो में इससे मुतल्लिक जायज़ा नंबर 4 आपको PDF फ़ाइल की सूरत में फ़राहम किया जाएगा। तो बच्चों ये जायज़ा नंबर 4 है, इससे आपने अपनी टेस्ट फ़ाइल पर हल करना है और घर में किसी बड़े को चेक भी करवाना है ताकि आपको अपनी कारकर्दगी का अंदाज़ा हो सके।
डियर स्टूडेंट्स, अब आप अपनी डायरी नोट कर लीजिए। आज हमने वीडियो लेक्चर नंबर 12 में मज़ामीन 1 ता 5 के हवाला जात को पढ़ा, समझा। उन्हीं हवाला जात को आपने अच्छी तरह से याद करना है और अपने रफ़ रजिस्टर पर उनकी 2 दफ़ा तहरीरी मश्क करनी है। और फिर जायज़ा नंबर 4 जो कि PDF फ़ाइल की सूरत में आपको मुहैया किया गया, उसको अपनी टेस्ट फ़ाइल पर हल करना है। उम्मीद है आप अपनी जायज़ा नंबर 4 को टेस्ट फ़ाइल पर बहुत ईमानदारी से हल करेंगे और अपने घर में किसी बड़े को दिखाएंगे। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।